तेरे नाम से इब्तदा करके मैंने, तेरे नाम से इब्तदा करके मैंने खुदाए ज़ुल जलाल हमेशा लगाई है पार अपनी नैया। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, प्रोग्राम द ट्रुथ विद तारिक चौधरी, आपका मेज़बान तारिक सराज चौधरी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आप जानते हैं कि हमारा ये सफ़र सच की तलाश पर मबनी है और हम निकलते हैं सच की तलाश में। कोशिश रहते हैं आप तक पूरा सच लेके आने में। हमारी ये कोशिश भी होती है, ख्वाहिश भी होती है और हमारा ये मकसद भी है कि हम ज़माने की जो अमीक सच्चाइयाँ हैं, जो हक़ाइक़ हैं, जो छुपे हुए हैं, जिनके ऊपर पर्दा डाला गया है, हम पूरी दयानतदारी से, पूरी ईमानदारी से मेहनत करके, लगन के साथ हम उन हक़ाइक़ और उन सच्चाइयों तक पहुँचें और लेके आएँ आप तक पूरा सच। क्योंकि कलाम मुक़द्दस में भी यही मरकूम है कि बस तुम सच्चाई से वाक़िफ़ हो जाओ तो सच्चाई तुमको आज़ाद करेगी। हमारा ये सच का सफ़र आपके साथ और हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमानान के साथ जारी व सारी है। हम शुक्रिया अदा करते हैं आप तमाम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन का, जो आप वक्तन फ़ोक्तन हमें नॉक करते हैं, जगा के रखते हैं और हमें आप अपने कमेंट्स के ज़रिए, ईमेल्स के ज़रिए, व्हाट्सएप मैसेजेस के ज़रिए और कॉल्स के ज़रिए आप हमें बाखबर करते हैं और अपनी जो आपकी ख्वाहिशात हैं या जो आपके पसंदीदा प्रोग्राम्स हैं, आप उनके हवाले से हमें अपडेट करते हैं। हम आपके शुक्रगुज़ार हैं। आपसे दरख्वास्त भी है कि हमारे ये प्रोग्राम आप अपने दीगर अज़ीज़ रिश्तेदारों, दोस्तों, साथियों के साथ भी शेयर कीजिएगा, ताकि हमारा ये जो सच को आम करने का ख्वाब है वो पाए तकमील तक पहुँचे। आज हमारे साथ जो हमारी मुअज़्ज़ज़ मेहमान शख्सियत है, सच की तलाश में, सच की मुसाफत में उनका एक लंबा सफ़र है, एक तवील जद्दोजहद, तवील मुसाफत है। उन्होंने हमेशा सच के लिए, हक़ के लिए खड़ा होना मुनासिब समझा और आम लोगों तक सच का प्रचार करने में उन्होंने अपनी ज़िंदगी के कई कीमती साल, बल्कि अगर मैं कहूँ कई कीमती दहाइयाँ दे दी तो ये गलत ना होगा। हमारे साथ मौजूद हैं आज हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान जनाब मोहतरम राइट रेवरेंड बिशप MM वकास साहब। बिशप साहब, हम आपको बाकायदा तौर पर खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, बिशप साहब आर्च बिशप ऑफ वन इन क्राइस्ट फैमिली चर्च इन पाकिस्तान, उसके आप प्रेसिडेंट भी हैं और वाइस चेयरमैन हैं कॉन्फेडरेशन काउंसिल ऑफ द बिशप्स एंड हेड्स ऑफ द नेशनल चर्चेस इन पाकिस्तान, जो कि 1986 से रजिस्टर्ड एक अदारा है और आप एम्बेसडर फॉर पीस भी हैं पाकिस्तान के लिए। अमन के लिए आपकी कोशिशें, आपकी जद्दोजहद जो है वो किसी से ढकी छुपी नहीं। आपका ये तारफ़ बज़ाहिर मुख्तसर नज़र आता है, लेकिन जब हम आपकी कारकर्दगी के ऊपर बात करेंगे, जब हम आपकी खिदमात के ऊपर बात करेंगे, तो ये एक तवील जद्दोजहद और तवील मुसाफत का सफ़र है। बिशप साहब, हम आपको प्रोग्राम में बाज़ाब्ता तौर पर, बाकायदा तौर पर खुश आमदीद कहते हैं और आपके शुक्रगुज़ार हैं कि अपने मसरूफ़ तरीन शेड्यूल में से आपने हमारे लिए वक्त निकाला, हमारे नाज़रीन के लिए आपने वक्त निकाला। आपकी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच चौधरी तारिक सराज साहब। आपकी सारी जो खिदमत है, आपका काम है, वो देखकर दिल खुश हो जाता है कि आप एक मसीही कौम की नुमाइंदगी, ना कि खाली सिर्फ मसीही अक़लियतों की नुमाइंदगी बज़रिया TTN सच की तलाश, एज ए आप चीफ एग्जेक्टिव हैं, आपको, आपकी सारी टीम को इस सारी खिदमत के लिए दुआगो भी हूँ और मुबारकबाद भी पेश करता हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अपने चैनल पर मुझे दावत दी, बुलाया, ताकि आपके चैनल के थ्रू मैं सच की जो तलाश है बाइबल मुक़द्दस में से, इसके अलावा पाकिस्तान में जो हमारे मसाइल हैं, प्रॉब्लम्स हैं, उनके ऊपर भी हम बात कर सकें। बहुत शुक्रिया जी। थैंक यू बिशप साहब, आपकी सारी मोहब्बत के लिए, पसंदीदगी और अप्रिसिएशन के लिए हम आपके शुक्रगुज़ार हैं। बिशप साहब, वन इन क्राइस्ट फैमिली चर्च इन पाकिस्तान, यकीनन आपकी खिदमात ना सिर्फ
लाहौर पंजाब बल्कि पूरे पाकिस्तान में आप एक अरसा दराज से आप अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। मैं ये चाहूँगा कि हमारे जो नाजरीन हैं हम उनके साथ भी चर्च वन इन क्राइस्ट फैमिली का विज़न, रोया और आपकी जितनी भी मिशनरी खिदमत हैं अगर आप हमारे नाजरीन के साथ शेयर करें तो। जी, बहुत शुक्रिया चौधरी तारक साहब। आज ये जो मेरे हाथ में खुदावंद का ज़िंदा कलाम है, ये कलाम ही सच्चाई है और आप इस कलाम के मुताबिक सच की तलाश के ऊपर काम कर रहे हैं। तो मैं अपनी मिशनरी खिदमत के बारे में बता दूं कि मेरा ताल्लुक़ बाई बर्थ लाहौर चर्च काउंसिल से है, क्योंकि हमारा ज़िला कसूर फ़तेहपुर में हमारा जो चर्च था वो लाहौर चर्च काउंसिल अमेरिकन मिशन का था, जिसका मैं बाई बर्थ मेंबर हूँ। मेरे पेरेंट्स उसके मेंबर थे, मेरे जो आबा अजदाद थे वो लाहौर चर्च काउंसिल के ही मेंबर थे, जहाँ से मैंने अपनी खिदमत का आगाज़ किया। और इसके बाद सैमसन मनोहा साहब 11 वार्स रोड 1985 में उनके ज़रिया से मैं खिदमत में आया और नेशनल चर्च ऑफ पाकिस्तान यानी कौमी कलीसिया पाकिस्तान के वो चीफ बिशप थे। और 1985 में मैं उनके साथ बतौर पास्टर मैंने अपनी खिदमत का आगाज़ किया। और साथ ही उसके क्योंकि सेंट पॉल हाई स्कूल एजुकेशन उनका सिस्टम था, तो मैंने अपने इलाका में जहाँ एज ए पासबान, एज ए निगाहबान, एज ए खादम खिदमत शुरू की, तो मैंने वहाँ पर ये ज़रूरी समझा, क्योंकि वो बट्टा एरिया था, कि वहाँ के जो मसीही बच्चे हैं, गरीब लोग हैं, उनके बच्चों को भी तालीम दूँ। तो वहाँ पर मैंने पाक स्वीडिश हाई स्कूल और सेंट पॉल हाई स्कूल के दोनों अदारों के तावन से मैंने वहाँ पर स्कूल खोला और 26 साल मैंने उस इलाका ग्रीन टाउन के गिरदोनवा में मैंने अपनी खिदमत जो है एजुकेशन के हवाले से की और एज ए पासवान अपनी खिदमत को सर अंजाम दिया। तो सैमसन मनोहा साहब के ज़रिए से मैंने बाइबल मुक़द्दस की तालीम के साथ साथ जो है एडमिनिस्ट्रेशन भी जो है उनसे जो है मैंने सीखी। उसके बाद मैं अलामा बिशप डैनियल तस्लीम साहब जो कि आर्च बिशप थे मेथोडिस्ट चर्च इन पाकिस्तान के, मैं उनके साथ बतौर DS लाहौर जो है अपनी खिदमत सर अंजाम देता रहा हूँ। इसके साथ ही कराची से सरफराज लाइट साहब हैं, उनकी वालदा मोहतरमा मिसेस अजीज़ा लाइट, जो कि एज ए वाइस प्रिंसिपल मेरे ही स्कूल में मेरे पास बतौर माँ रहती थी और स्कूल में साथ पढ़ाती भी थी। उनका एक बाजू भी कटा हुआ था, लेकिन वो भी खुदा से प्यार करती थी। और मेथोडिस्ट वो उनके जो खामन थे पास्टर लाइट साहब, वो भी बड़ा खुदा को प्यार करते थे, तो उनकी वजह से हमारी आपस में बड़ी कुर्बत थी। तो खुदावन ने उनको और मुझे एक रोया दी कि हम अपनी मिनिस्ट्री का जो है वो हम आगाज़ करें। तो 2008 में जो है मैंने बाकायदा वन इन क्राइस्ट फैमिली चर्च ऑफ पाकिस्तान जो है रजिस्टर्ड करवाया, जो आज तक खुदा का शुक्र है जारी व सारी है, जिसका हर साल रिन्यूअल होती है, हर साल ऑडिट होता है, हर साल उसकी टैक्स रिटर्नें बनती हैं, हर साल उसके जितने भी लवाजमात वेबसाइट है वो सारा अपडेट होता है। और इन तमाम सालों में इस वक्त 3 बिशप साहबान वन इन क्राइस्ट फैमिली चर्च के प्लेटफॉर्म पर काम कर रहे हैं। इसके अलावा 120 पादरी हैं थ्रू आउट पाकिस्तान, कराची में हैदराबाद तक जो है हमारी ये जो है खिदमत वन इन क्राइस्ट फैमिली चर्च के ऊपर जारी है। और गुज़श्ता जब कोरोना का वक़्त आया तो 2022 में लोकल मेरे जो मुस्लिम दोस्त थे, भाई थे, उन्होंने 1 करोड़ रुपए की मदद की, जो मैंने अपने दफ्तर वन इन क्राइस्ट के बैठकर हमारे पास हमारा कोई मुस्लिम बहन भाई आया है, मेरे पास कारी आए हैं, मौलवी साहबान आए, हमने सबकी जो है बतौर इंसानियत एज ए एम्बेसडर फॉर पीस हमने 1 करोड़ रुपए के जो है वो राशन बांटा है, जो हमारे पास रिकॉर्ड मौजूद है। इसके अलावा मेरा एक शागिर्द था मलेशिया में, वहाँ से 2 खादम बाहर से आए, तो हमने तकरीबन 2 से 2.5 करोड़ का जो है हैदराबाद सिंध में गोठों में पानियों में से जाकर रेडियो के ऊपर बैठकर हमने लोगों की जो है बिला रंगो नस्ल जो है हमने वहाँ पर अपनी खिदमत हम करके आए हैं। तो ये हमारा मिशन जो है ये जारी व सारी है। इस वक्त मुझे 41 साल जो है वो खिदमत में हो गए हैं, जिसमें मैंने एजुकेशन के ऊपर और मजहबी हवाले से भी अपनी सारी खिदमत जो है वो दिलेराना अंदाज से जो है
وہ کی ہے. سیاسی سماجی کاموں میں بھی جتنی ہماری تنظیمیں ہیں جو بھی ہمیں بلاتی ہیں، ہم اپنی قوم کے لیے بطور مذہبی رہنما ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. اور ہمارے جو مسلم بہن بھائی ہیں، جب بین المذاہب کے پروگرام ہوتے ہیں تو ایز اے ایمبیسڈر آف پیس، جس میں سید ثناء اللہ وقاص صاحب ہیں، ہر سال وہ ہزاروں لوگوں کو وہ راشن بانٹتے ہیں، کیش دیتے ہیں. کوئی غریب آ جائے جس کی بچی کی شادی ہے اس میں مدد کرتے ہیں. تو میں اس TTN کی جو سچ کی تلاش میں ہے وہاں پر ان کا بھی ذکر کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ وہ مسیحیوں کے ساتھ بڑا پیار کرتے ہیں. اور اسی طرح اور بے شمار دوست ہیں، نعمان ترین صاحب ہیں، حارث بٹ صاحب ہیں، جو میرے ساتھ مل کر کھڑے ہو کر جو ہے بین المذاہب کے اوپر ہم بلا رنگ و نسل چرچ میں آتے ہیں، اپنے ہاتھوں سے وہ تقسیم کرتے ہیں. اور اس دفعہ بھی ہم کرسمس پر بھی کیا اور عید پر بھی ہم جو ہے اپنے مسلم بہن بھائیوں کو بھی اور کرسچن بہن بھائیوں کی جتنی ممکن ہو سکے گی ہم مدد کرتے رہیں گے، کیونکہ یہ ہمارا مشن ہے، یہ پیشن ہے. میرے ماں باپ نے مجھے اس خدمت کے لیے، نہ کہ ماں باپ، میرے چھوٹے بہن بھائیوں نے اس خدمت کے لیے میرے ساتھ کھڑے رہے. ہر لحاظ سے انہوں نے جو ہے وہ میرے ساتھ تعاون کیا. اور آج جو بے شمار میرے شاگرد ہیں، پاسٹر صاحبان، میری کلیسیائیں، آج وہ میری سپورٹر ہیں، وہ میرے ہیلپر ہیں. خدا میرا ہیلپر ہے. میرے پاس کوئی انٹرنیشنل کوئی ڈونر نہیں ہے، لیکن خدا نے مجھے ان 41 سالوں میں بادشاہوں کی طرح رکھا ہوا ہے. دنیا کی تمام نعمتیں جو ہیں جو خدا نے عطا کی ہوئی ہیں. تو میں TTN کے چیئرمین، ان کی ساری ٹیم کا پھر شکر گزار ہوں جنہیں یہ موقع دیا، اور اپنی ساری کلیسیاؤں کا جو دل کھول کر میری مدد کرتے ہیں تاکہ میں خدا کی خدمت جاں فشانی کے ساتھ، آزادی کے ساتھ اور دلیری کے ساتھ جو ہے انجام دے سکوں. تو میں آج TTN کی وساطت سے، کیونکہ آج کل ہمارے روزوں کے دن چل رہے ہیں، تو روزوں کے حوالے سے میں متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل، اس کا 6واں باب، اس کی 16ویں اور 18ویں آیت خدا کے زندہ الہامی کلام میں سے پڑھوں گا. اور جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی مانند اپنا چہرہ اداس نہ بناؤ، کیونکہ وہ منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ انہیں روزہ دار جانیں. میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے. لیکن جب تو روزہ رکھے، سر پر تیل لگا اور منہ دھو، تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پشیدگی میں ہے تجھے روزہ دار جانے، اور تیرا باپ جو پشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا. خداوند کے اس زندہ الہامی کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو. خدا کا شکر ہو. تو میں اپنے اس TTN کی وساطت سے آج اس بائبل مقدس پر تھوڑے لمحے کے لیے روشنی ڈالوں گا. رومیو 10:17 میں لکھا ہوا ہے کہ اس پس ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے. جب اس کلام کو آپ سنتے ہیں تو آپ کے اندر ایمان کی مضبوطی آتی ہے. اس کے علاوہ مکاشوہ کی کتاب، اس کا 1 باب 30 آیت میں دیکھیں تو لکھا کہ اس نبوت کی کتاب کا پڑھنے والا اور سننے والے اور عمل کرنے والے سب مبارک ہیں. آج TTN بابرکت ہے جو اس وقت اس کلام کی منادی کو کروا رہا ہے، اور جتنے سن رہے ہیں آپ تمام سننے والے بھی جو ہیں آپ مبارک ہیں، کیونکہ آپ اس TTN چینل کے ذریعہ سے اس کتاب کو، جو سچائی کی کتاب ہے، جیسا کہ TTN سچ کی تلاش کے اوپر لگا ہوا ہے، تو جو کچھ اس بائبل مقدس میں مرقوم ہے، لکھا ہوا ہے، وہ سب سچائی ہے. یوحنا 8:32 میں لکھا ہوا ہے، اور سچائی سے واقف ہوگے اور سچائی تمہیں آزاد کرے گی. پوری بائبل مقدس کا مطالعہ کریں تو اس میں ایک لفظ توبہ آتا ہے. جتنے بھی نبی آئے ہیں، پیغمبر آئے ہیں اور موجودہ خادمین، وہ کلیسیاؤں میں جا کر صرف توبہ کی منادی کرتے ہیں. تو یہ خاص کر روزوں کے دنوں میں یسوع مسیح نے یہ تعلیم دی ہے، کسی اور عام انسان نے نہیں دی، اور بلکہ یہ پرانے عہد نامے کا ایک تسلسل چلتا رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ضروری ہے کہ ہم روزے رکھیں، کیونکہ جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو روزہ رکھنے سے مراد یہ ہے کہ ہم اپنے خدا، دنیا سے ہٹ کر اپنے خدا کی قربت میں رہیں، اپنے خدا کے لیے ہم روزے رکھیں. تو روزہ ایک تسلسل جو ہے، اس سے پیچھے اگر ہم بے شمار نبیوں کے بارے میں اور خدا کی خادماؤں کے بارے میں دیکھیں تو انہوں نے جب بھی کوئی مصیبت آئی تو انہوں نے روزے رکھوائے، اور روزہ رکھ کر
लोगों की मुसीबतें टली। जैसा कि यूना नबी जब नैनवा शहर में गया तो उसकी मुनादी के ज़रिया से लोगों ने टाट ओढ़ा, राख में बैठे और रोज़ा रखा, जिसकी वजह से खुदा ने उनको माफ़ कर दिया। तो मैं समझता हूँ कि कोई भी बहन भाई जो इन दिनों में ख़ास कर रोज़ा रख रहे हैं, और यहाँ तो लिखा हुआ है ना कि जब तुम रोज़ा रखो, वक़्त मुकर्रर नहीं है, लेकिन मैं समझता हूँ कि वक़्त मुकर्रर है, क्योंकि नबियों ने, पैगम्बरों ने तसलसल के साथ बाइबल मुक़द्दस में रोज़े रखते आ रहे हैं। और मैं मसीही कौम से गुजारिश करूँगा कि जो लोग कहते हैं कि रोज़ा ना रखें, वो मैं समझता हूँ बाइबल मुक़द्दस की तौहीन करते हैं। ये सच्चाई की बात है। वो यीशु मसीह की तौहीन करते हैं, ये सच्चाई की बात है। और सच की तलाश में अगर हैं तो हर एक बुजुर्ग के ऊपर, माँ के ऊपर, बेटे के ऊपर, बच्चों के ऊपर रोज़ा जो है ये मैं समझता हूँ कि फ़र्ज़ है, रखें। और आप देखेंगे कि रोज़ा रख कर आप अपने अंदर एक नई तवानाई पाएंगे। आप अपने अंदर खुदावंद की उस पाक रूह को जिसको आपको मांगते हैं वो आप पाएंगे। खुदा आपको इस रोज़े के वसीला से बेशुमार नेमतों से जो है वो मालामाल करेगा। रोज़ा जो है हमें खुदा के नज़दीक लेकर जाता है। जब आप रोज़ा रखते हैं तो बड़ी सिंपल सी बात है कि अपना मुंह नहीं बगाड़ना, खुश होना है, तेल लगाना है अपने सिर में कि आम लोग देखकर खुश ना हो, बल्कि हमारा खुदा जो आसमानी बाप है, हमने उसे खुश करना है कि सिर्फ पाजीदगी में वो जाने कि मेरा फ़लाँ बेटा फ़लाँ बेटी जो है वो रोज़ादार है। तो रोज़ा रख कर ठट्ठे नहीं मारने, रोज़ा रख कर हमने दूसरों की तरफ जो है उंगलियां नहीं ठानी, बल्कि अपने आप को, रोज़े का तल्लुक दिल के साथ है। ये दुनियावी तौर पर भूखा रह जाना, अपने आप को दुख देना, ये काफ़ी नहीं है, बल्कि खुदावंद यीशु मसीह हमारे अंदर को वो देखना चाहता है कि ये अंदर से मेरे कितना नज़दीक है। और जब यीशु मसीह ने 40 दिन और 40 रात का रोज़ा रखा तो देखिए अबलीस उस वक़्त भी आकर उस खुदा से, उस हस्ती से जो दुनिया को खलक करने वाला है, बनाने वाला है, तो किस तरह आकर उसे आजमाता है। हम तो बिल्कुल कमज़ोर लोग हैं, हम तो निकम्मे लोग हैं, हम में अक्ल नहीं है, सेध नहीं है, लेकिन मेरे अजीज़ों आज बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक पहला यूहन्ना 3 बाब में लिखा हुआ है, जो कि खुदा से पैदा हुआ है वो गुनाह नहीं करता, बल्कि उसके अंदर उसका तुहम बना रहता है और वो गुनाह कर ही नहीं सकता, क्योंकि वो खुदा से पैदा हुआ है। हालेलुया। तो मेरे अजीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह को भी आकर अबलीस ने आजमाया कि अगर तू खुदा का बेटा है तो इन पत्थरों से क्या कि रोटियां बन जाएं। तो यीशु मसीह ने किस तरह से उसे झिड़का कि आदमी सिर्फ रोटी से ही ना जीता रहेगा, बल्कि हर एक उस बात से जो खुदावंद के मुंह से निकलती है। हालेलुया। और ये जो कलाम है ये सच्चाई है, और यही सच की तलाश है कि इसमें से खुदा के वो अनमोल मोती, उसके वो अल्फाज जो मेरे लिए ज़िंदगी है, जो मेरे लिए राह है। यीशु मसीह ने कहा राह, हक और ज़िंदगी मैं हूँ, राह ज़िंदगी मैं हूँ। अगर उस राह को हम लोग अपना लें, उसके मुताबिक ज़िंदगी बसर करें, तो ये अबलीस की कुव्वतें तसीरें हमारे नज़दीक नहीं ठहर सकती और ना ही आ सकती हैं। खुदावंद का बंदा दाऊद नबी फरमाता है 119 ज़बूर की 105 आयत में, ऐ खुदावंद मैंने तेरे कलाम को, इस सच्चाई को अपने दिल में रख लिया है ताकि तेरे खिलाफ गुनाह ना करूं। तो मैं उसके ऊपर गौर कर रहा था, क्यों खुदा के बंदा और उस ममसू ने, जिसको जब मसा किया गया तो खुदा ने डबल ताकत दी थी, डबल जोर दिया था, डबल मसा दे दिया था। वो कह रहा है कि तेरा कलाम जो है मेरे दिल में होना चाहिए, इसलिए कि दिल जो है ये खून पैदा करता है और दिल का ताल्लुक दिमाग के साथ है। असल जो सच्चाई है जो आज इस चैनल के ज़रिए आप तक मैं पहुंचाना चाहता हूं, तो मेरे ईमान के मुताबिक ये कलाम हमारे खून के अंदर होना चाहिए। अगर हमारे खून के अंदर ये कलाम है, अबलीस आपको छू नहीं सकता, अबलीस आपके नजदीक नहीं आ सकता। जो कि तुम जमीन पर बांधोगे वो आसमान पर बांधा जाएगा, जो तुम जमीन पर खोलोगे वो आसमान पर खोला जाएगा। तो अबलीस का हमारे ऊपर कोई इख्तियार नहीं है। इसके अलावा 3 दफ़ा जो है अबलीस ने खुदावंद यीशु मसीह के ऊपर हमले किए। इसके ऊपर मैं बोलता जाऊं तो कई दिन लग जाएंगे, तो मैं इसको मुख्तसर तौर पर जो है आपकी हजूरी में बयान करना चाहता हूं। असल जो बात है, जिन्होंने रोज़े नहीं रखे वो भी आएँ, रोज़ा रखें, तौबा करें, अपने गुनाहों से माफ़ी मांगें। खुदावंद यीशु माफ़ करने वाला खुदावंद है। जब आप उसके नज़दीक आ जाएंगे तो तौबा के सिर्फ 4 हिस्से हैं, ते वाओ बे हे। ते से तर्क कर दें
ان دنیا داری کی راہوں کو جدھر وہ موت کی طرف لے کر جاتی ہیں. آمین. وہ اسے واپس آ جائے. یسوع مسیح باہیں پھیلائے ہوئے دعوت عام دے رہا ہے. متی 11:28 میں لکھا ہوا ہے, اے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں, سب میرے پاس آؤ, میں تم کو آرام دوں گا. ہاللیلویہ. خداوند یسوع مسیح آرام دینے والا خدا, بے سے وہ برکتیں بانٹ رہا ہے. بے شک. متی 11:29 میں لکھا ہوا ہے, مجھ سے سیکھو کیونکہ میں حلیم ہوں اور دل کا فروتن ہوں تاکہ تمہاری جانیں آرام پائیں گی. کتنا پیار کرنے والا خداوند ہے, محبت والا خداوند ہے. ہے سے ہلاکت, ہم اپنی ہلاکت کی طرف خود جاتے ہیں. خدا کسی بھی گنہگار کی ہلاکت نہیں چاہتا, بلکہ وہ یہ چاہتا ہے ہر گنہگار کی نوبت جو ہے وہ توبہ تک پہنچ جائے. ہاللیلویہ. آمین. تو روزوں کا خاص جو TTN کی ذریعہ سے پیغام ہے اپنے مسیحی قوم کے لیے, عالمگیر کلیسیا کے لیے, اور اسی چینل سے میں آپ کو اور بھی بے شمار جو ہم تلاش کرتے ہیں بائبل حق سچ کی باتیں, اس کے بعد خدا موقع دے گا اور ایسی باتیں بتاؤں گا جو ہمارے لیے ہیرے جوہرات موتی ہوں گے, اور ہم روحانی طور پر جو ہے ہم برکت پائیں گے, زندگی پائیں گے, صحت پائیں گے. اس لیے مسیحی قوم سے گزارش ہے کہ روزے لازمی رکھیں. آپ گناہ سے دور جاتے ہیں. روزے سے ابلیس آپ سے کامتا ہے, آپ کے نزدیک نہیں آ سکتا. روزے میں رہ کر آپ زیادہ قربت جو ہے خداوند کے نزدیک لے کر آتے ہیں. اور سمپل یہاں یسوع مسیح نے جو تعلیم دی ہے کہ جب تم روزہ رکھو, منہ دھو, سر میں تیل لگا, اور ریاکاروں کی طرح, دوسرے لوگوں کی طرح جو ہے اپنا منہ نہیں بگاڑنا, بلکہ بشاش رہنا ہے, تازہ دم رہنا ہے, تاکہ دوسرا جو ہے وہ جانے کہ یہ واقعہ ہی خدا کا بندہ ہے. اب خداوند کا شکر ہے ہمارے مسیحی بہنیں بھائی آج شام اگر 6 بجے روزہ رکھتے تو دوسرے دن شام کو 6 بجے کھولتے ہیں. کوئی کھاتے پیتے نہیں. بے شمار لوگ کہتے ہیں جی ہاں جی وہ درمیان میں سیب کھا لیتے ہیں, پانی پی لیتے ہیں. یہ غلط ہے. روزہ کیا رہ گیا؟ روزہ تو اس میں ہوتا ہے کہ مکمل طور پر جو ہے آپ نے کچھ نہیں کھانا پینا. تو مسیحی روزوں میں جو روزے رکھتے ہیں وہ کچھ نہیں کھاتے پیتے. اگلا روزہ پھر وہ رات 10-11 بجے کے بعد پھر ان کا سٹارٹ ہو جاتا ہے. میری اپنی مسز روزے رکھتی ہیں, 6 بجے روزہ کھولتی تو اگلا روزہ پھر 6 بجے ان کا جو ہے شروع ہو جاتا ہے. زیادہ انسان برکت پاتا ہے. اور جو لوگ روزہ رکھتے ہیں اس کا آپ چہرہ دیکھیں گے بڑا جلالی ہوگا, خدا کا نور جو ہے وہ اس کے اوپر سے چمکتا ہوگا. اور یسوع مسیح نے فرمایا کہ تم دنیا کے نور ہو, اور نور طریقے میں چمکتا ہے. اور جس نے روزہ رکھا ہو تو کیوں نہیں اس کا چہرہ چمکے گا, اور اس کی وجہ سے اس کے خاوند کو برکت ملے گی. اور عورت نے رکھا ہے, مرد نے رکھا تو اس کی وجہ سے اس کی بیوی کو برکت ملے گی, ان کے بچوں کو برکت ملے گی, ان کے خاندان کو برکت ملے گی. اور خداوند کے پاک فرشتے جو ہے اس گھر کے چاروں طرف جو منڈلاتے رہیں گے, تاکہ ابلیس کی قوتیں تاثیریں جو ہے وہاں پر ٹھہر نہ سکیں. آخر میں پھر میں اپنی پوری مسیحی قوم سے گزارش کرتا ہوں کہ روزے لازمی رکھیں. اس میں ہمارا فائدہ ہے, ہم برکت پائیں گے, زندگی صحت پائیں گے. گاڈ بلیس آل آف یو. جی بہت شکریہ بشپ صاحب, آپ نے یقیناً ایک ایسا روح پرور سما باندھ دیا ہے. ناظرین, میں امید کرتا ہوں کہ یقیناً آپ نے آج اس کلام سے برکت حاصل کی ہوگی, چونکہ بشپ صاحب کی باتیں اور ان کا جو خدا کے پاک کلام کا پیسج جو انہوں نے پڑھا وہ یقیناً آج کل چونکہ روزوں کے ایام چل رہے ہیں, اور ضرورت ہے اس وقت تاکہ زیادہ سے زیادہ ہمارے ناظرین جو روزہ کی حالت میں ہوتے ہیں وہ کلام میں ٹھہر سکیں, دعا میں ٹھہر سکیں. میں گزارش کروں گا بشپ صاحب سے کہ بشپ صاحب آخری دعا ہمارے ناظرین کے لیے, ہمارے چینل کے لیے, اور تمام مومنین کے لیے جو روزہ کی حالت میں ہوتے ہیں, اور ایسے مومنین جو روزہ نہیں رکھتے, خدا انہیں بھی توفیق عطا فرمائے. میں TTN کے تمام ناظرین سے اس کے پیش کر کے دعا کروں آپ لوگوں کے لیے. جب آپ روزے کی حالت میں ہوتے ہیں تو روزے میں آپ دعا میں ٹھہرتے ہیں, اور جب آپ ایمان کے ساتھ آپ دعا کرتے ہیں تو ایمانداروں کے درمیان معجزات ہوتے ہیں. آمین. تو ان روزوں میں اپنے اپنے جو ہے معجزات حاصل کر لیں. خدا بانٹ رہا ہے, دے رہا ہے. آئیں اپنے سروں کو جھکائیں, خدا ان کی حضوری کو محسوس کریں, دعا مانگیں. آسمان اور زمین کے خالق و مالک, تو بھلا ہے, تیری شفقت ابدی ہے, تو ابدیت کا باپ ہے, سلامتی کا شہزادہ ہے.
آسمان کے نیچے زمین کے اوپر کوئی دوسرا نام بخشا نہیں گیا جس کے سامنے ہم جھکیں اور سجدہ کریں. تیرا نام سجدے اور تعریف کے لائق ہے. میں خداوند تیرا خادم ہوتے ہوئے TTN کی ساری ٹیم کے لیے، ان کے چیف ایگزیکٹو کے لیے برکت اور سلامتی کی دعا مانگتا ہوں کہ اسی طرح وہ سچ کی تلاش میں لگے رہیں اور اچھی اچھی باتیں مسیحی قوم کے پاس پہنچیں اور قوم جو ہے برکت پر برکت پائے. اے خداوند تیرا خادم ہوتے ہوئے میں ملک پاکستان کی سلامتی، امن اور استحکام کے لیے دعا مانگتا ہوں. اس وقت جو بے شمار ملک جنگ کی حالت میں ہیں، ہم امریکہ کے لیے برکت چاہتے ہیں، اسرائیل کے لیے برکت چاہتے ہیں، ایران کے لیے برکت چاہتے ہیں اور اپنے ملک پاکستان کے لیے برکت چاہتے ہیں کہ تمام ممالک جو اس وقت جنگ کی حالت میں ہے، ہم ان سبوں کے لیے چاہتے ہیں کہ امن و ایمان ہو جائے، آپس میں بیٹھ کر صلح اور سلامتی، کیونکہ ہم جس کو ماننے والے ہیں وہ صلح اور سلامتی کا شہزادہ ہے اور امن کا بانی ہے. اور اس لیے ہم تمام ملکوں کی چاہتے ہیں کہ آپس میں فیلوشپ ہو، آپس میں بیٹھ کر سمجھ کر خداوند یہ جنگ ختم ہو جائے، امن و ایمان رہے اور تیرے نام کو عزت اور جلال ملے. اے خداوند خدا، پھر تیرے حضور ہم اپنے ملک پاکستان کی سلامتی، اعلیٰ اداروں کے لیے، اپنے ملک کے سپاہ سالار سید محمد آصف منیر صاحب کے لیے، ان کے تمام ان نوجوانوں کے لیے جو سرحدوں پر خدمت کرتے ہیں اور ہم بڑے آرام سے ملک کے اندر سوتے ہیں، ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں. شہیدوں کے لیے، مسیحی اور غیر مسیحی بہن بھائیوں کے لیے جنہوں نے ملک کے پاکستان کی خاطر اپنے جانوں کے نذرانے دیے ہیں، اور ان کے خاندانوں کے لیے بھی برکت چاہتے ہیں. ملک کے صدر کے لیے، وزیر اعظم کے لیے، وزیر اعلیٰ کے لیے بھی اے خداوند جتنے سیاسی، مذہبی اور غیر سیاسی لوگ خداوند کام کر رہے ہیں ان کے لیے بھی برکت چاہتے ہیں. انہیں سلیمان جیسی عقل اور دانائی عطا کر تاکہ ملک کی بہتری کے لیے مل بیٹھ کر خداوند کام کریں. اور اپنی مسیحی قوم کے ان تمام مذہبی اور سیاسی لیڈروں کے لیے بھی دعا کرتے ہیں جو اس وقت ڈیفرنٹ موضوع لے کر خداوند لگے ہوئے ہیں، وہ بھی آپس میں بیٹھ کر اپنے ان تمام پیغامات کو ایک پیغام کر کے حکومت وقت کے آگے پیش کریں اور برکت پائیں اور زندگی پائیں اور مسیحی قوم ترقی کرے. پھر میں تیرے حضور خداوند اس چینل کے لیے، اس کی ساری ٹیم کے لیے برکت چاہتا ہوں. آج کہ یہ ساری جو چینل کے تھرو دعا کی گئی، کلام پڑھا گیا، گفتگو کی گئی، وہ خداوند تیرے حضور مقبول ٹھہرے. یہ سب کچھ تیرے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے نام سے مانگ لیتے ہیں، آمین. آمین. خدا باپ، خدا بیٹے، خدا پاک روح کے نام میں، آمین.